पूरी चादर से ढांपता था, ऐसे नहीं कि थोड़ा मोटा। और इन्होंने खुद लिखा है कि वो चादर लेकर निकलता था और चादर से मुंह छुपा कर उस वक्त तक रखता था जब तक उस कमरे में दाखिल नहीं हो जाता था। और फिर कहते हैं फजल इसको कहता था। ये बिल्कुल झूठ है, फजल कभी नहीं गया, सुल्तान कभी नहीं सियालकोट गया। और वक्त ये 7 साल सियालकोट में रहा है, 1861 से लेकर 1868 तक ये वक्त है। इस पर एक तारीख लिखी हुई है जो डाकखाने की उस वक्त मोहर लगती थी, ये बड़ी मध्यम हो चुकी है वक्त की वजह से। उस पर लिखा है 14 जून 64। आप कार्ड की आप हालत देखें, जो कार्ड की तर्ज है और जिस तर्ज पर कार्ड बना हुआ है, ये प्लेट का बना हुआ कार्ड है और इस पर एक बरतानवी मोहर लगी है जिस पर लिखा हुआ है क्वार्टर आना। अब मुझे तो नहीं पता था कि आने में क्वार्टर होते हैं। उस दौर में शिलिंग में क्वार्टर होते थे बरतानिया में, उन्होंने आने में भी क्वार्टर कर दिए। 1875 के बाद आने में 6 पैसे हो गए और रुपए में 16 आने हो गए। ये यकीनन इसी दौर का है जिस दौर में ये था। और मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का नाम ग़ुलाम सुंदी है और हम मिर्ज़ा इमामदीन जो है, जो रईस कादियान था, उसकी इस बात से कि ये तस्दीक करता है कि मिर्ज़े ने पुलिस से बचने के लिए, क्योंकि डाके में मतलूब था ना, इसलिए चादर से मुंह ढांपता था। अब ये जो कादियानी आप जो कह है, रहे हैं कि इन्होंने भी लिखा है, वो कहाँ है जो इन्होंने खुद अपनी किताबों में लिखा है कि मुंह ढांपता था? हाँ, मैं आपको अभी दिखाता हूँ जी। आप 2 मिनट दें, मैं अभी आपको गूगल करता हूँ तो मैं आपको वो आर्टिकल दिखाऊंगा। बिल्कुल जी, मैं आपको वो आर्टिकल 100% दिखाने वाला हूँ। आप बात करें, मैं आर्टिकल निकालता हूँ। जी, अभी नए नए इंकिशाफ हो रहे हैं, तो बिल्कुल अभी ये जिस सैयद जगह मिर्जे की तस्वीर लगी हुई है कार्ड वाला, वो जूम हो सकता है? नहीं, ये नहीं, कार्ड वाला जो ऊपर जो कार्ड है हाँ, वो दूसरे पर है। जिस पे तस्वीर लगी हुई, ये तो फेक कार्ड है। ये तो कार्ड जो है, नीचे वाले कार्ड की असल बात है। जो ऊपर वाला कार्ड है, ये इनके मुरब्बी ओपल और 3 और मुरब्बी मुबारक, उन्होंने मुझे पेश किया था कि मैंने उनसे यही सवाल किया था कि आप मिर्जा का 1864 से पहले कहीं पे उसका नाम गुलाम अहमद साबित कर दे। तो उन्होंने मुझे शर्त लगाई कि अगर हम उसको गुलाम अहमद साबित कर दे, क्या आप बैत कर लेंगे? मैंने कहा नहीं, बैत नहीं करूंगा, लेकिन ये साबित हो जाएगा कि इसका पैदाइशी नाम गुलाम अहमद है। तो ये जो ऊपर कार्ड लगा हुआ है, ये किसी ने उसको पोस्ट किया है और ये कार्ड जो है अपलोड हुआ है 1971 में, सिंगापुर से अपलोड हुआ है। क्योंकि इस कार्ड पे जो पिक्चर लगी हुई है, ये उस वक्त की पिक्चर है जब मिर्जा की उम्र जो है 60 या 64 के करीब है। क्योंकि इसकी पिक्चर के नीचे मिस्टर गुलाम अहमद लिखा हुआ, तो उन्होंने एज ए एविडेंस इनके मुरब्बियों ने, मुरब्बी ओपल मुबारक, ये शेख हादी जो कज़ाबों का टोला है, उन्होंने मुझे पेश किया था 15 मिनट के वेट कराने के बाद। और उन्होंने इसका चैलेंज किया कि हमने ये राशन कार्ड जो है 150 यूट्यूब के चैनलों पे आपके मौलवियान को पेश किया हुआ है, मतलब ये झूठ का पलंदा है। तो ये डॉक्टर होली स्पिरिट साहब ने कल जो लगाया कार्ड, ये ओरिजिनल कार्ड है। जी जनाब, सॉरी। हाँ, मैं आपको वो मैंने आर्टिकल निकाल लिया है, मुझे आप 1 मिनट दें ताकि मैं इसकी आवाज़ ठीक करूं और मैं आपको पढ़ कर सुनाता हूं। और मैं आपको सारे भाई उसको गूगल, आपको मेरी आवाज़ आ रही है ना? जी, आ रही है। आ रही है आवाज़? आ रही है, बराबर आ रही है। हाँ जी, देखें मैं आपको एड्रेस बताने लगा हूँ। कहें तो मैं अपनी ब्राड जब मैं खोलता हूं तो मैं लाइव गूगल कर सकता हूं, मैं उस पर विंडोज के स्टेशन पर खोलता हूं। ये जी इसका अल हकम अखबार है और इसमें जो इसके आपने गूगल करना है, द प्रॉमिस्ड मसाया रेजिडेंस इन सियालकोट 1861 to 1868। देखिए मैंने बिल्कुल तारीख सही बताई थी आपको। ये 7 साल रहा है सियालकोट में और ये अल हकम अखबार में छपा है। इसको लिखने वाले का नाम अवाब साद हयात है, AWABSAAD और HAYAT, अवाब साद हयात अल हकम अखबार।
اور یہ اس پر ایک تاریخ کیا ہے الحکم کی؟ مجھے الحکم اخبار کا یہ آرٹیکل ہے جو گوگل میں ہے، لیکن اس پر جو تاریخ ہے 19 مارچ 2021 کی ہے جب انہوں نے یہ آرٹیکل چھاپا ہے، میرا خیال ہے۔ آپ گوگل کریں، میں نے جو گوگل کیا ہے میں آپ کو وہ حروف بتاتا ہوں۔ میں نے گوگل کیا تھا مرزا غلام احمد ان سیالکوٹ الحکم، آپ بھی گوگل کریں، سب سے اوپر یہ آرٹیکل آئے گا۔ 19 اچھا مارچ 2021 کو یہ گوگل پر ڈالا ہے انہوں نے، اور میں یہاں پر آپ کو پھر پڑھ کر سناتا ہوں کہ یہاں پر کیا لکھتا ہے وہ، اور اس پر تصویر اس کمرے کی بنی ہوئی ہے جس میں وہ رہتا تھا، ایک انتہائی گندا سا مٹی کا، اور جہاں وہ رہتا تھا اس کے پیچھے مندر تھا، مندر بھجن سنتا تھا صبح شام، تبھی اس کو خیال آیا میں کرشن کیوں نہ بن جاواں۔ آپ نے سیالوی صاحب گوگل کیا؟ نہیں، میں نے لکھ لیا ہے، میں بعد میں پھر کروں گا۔ نہیں آپ اگر ہے کر سکتے ہیں تو کر لیں، میں پڑھ کر سناؤں آپ کو وہ منہ لپیٹنے والی باتیں؟ جی پڑھیں۔ ہاں جی، یہ میں ڈھونڈ لوں، یہ کافی لمبا آرٹیکل ہے۔ اچھا دیکھیں یہ کہتا ہے with regards to his stay in Sialkot the Mirza Qadiani said، یہ انگلش میں لکھا ہے، I lived in this town for about 7 years before the writing of Brahine Ahmadiyya. Only a few among you gentlemen could claim to know me, for I was then an anonymous person, a mere solitary soul among the multitudes with no significance in the eyes of the people. I love Sialkot as I love Qadian because some of my early years were spent here and I walked around great deal in the streets of the Sialkot. اب میں آپ کو اس آرٹیکل میں سے میں وہ پیراگراف ڈھونڈ رہا ہوں جہاں پر لکھا ہے کہ یہ اپنا منہ چھپا کے گھومتا تھا اور اس کو فضل کھولتا تھا دروازہ۔ اتنے جھوٹے لوگ، مجھے ایک قادیانی کی تلاش ہے جس نے زندگی میں کبھی ایک سچ بولا ہو، ہے ہی کوئی نہیں۔ اچھا جی، میں نے نکالا ہے 19 مارچ 2021 حضرت مرزا غلام قادیانی as the promised Masih and ریزیڈنس Mahdi ان سیالکوٹ، reside there for around 7 years. It is probably the only city after Qadian. آگے لکھا ہوا یہ مضمون بالکل ہے۔ ہاں نہیں میں آپ کو دیکھیں، ہم لوگ جو ہے نا، ہم سچ بولنے والے لوگ ہیں، ہم تحقیق پہلے کرتے ہیں اور بولتے بعد میں ہیں۔ جی جب میں نے آپ سے یہ ریفرنس دیا تو میں نے آپ سے کہا کہ میں نے پڑھا ہوا ہے، میرے پاس موجود ہے۔ ڈاکٹر صاحب اگر آپ اجازت دیں تو وہ جو ابھی مطلب لاسٹ ویک کی ایک سیالکوٹ کی اسی جگہ کی تصویر ہے، اگر آپ چاہیں تو وہ بھی ہم ڈسپلے کر سکتے ہیں۔ ہاں کریں۔ کسی دوست نے ہمیں بھیجی ہے، شاہد صاحب کے پاس ہے، شاہد صاحب کرنا۔ یہ وہی جگہ ہے جو جہاں پہ یہ کاکش بھائی کون سی والی ویڈیو؟ وہ جڑی بندے نے بھیجی سی تانوں سیالکوٹ تو، اچھا پکچر جڑا گھر جتھے رہندا سیگا تے انہوں نے وہ اتنے لکھ کے، ویڈیو ہے۔ جی علامہ سید ظفر اللہ شاہ صاحب نیچے ہیں، سر میں نیچے چلا جاتا ہوں، اگر آپ انہیں تشریف لائیں تو۔ لانا چاہتے ہیں تو انہیں زید صاحب لے لیں۔ نہیں، ان کو ریکویسٹ سینڈ کیا کئی بار، وہ نہیں آ رہے۔ زید صاحب میں مجھے ڈراپ کر دیں، سوری۔ جی شاہد صاحب وہ دکھا دیں پکچر چلو ٹھیک ہے۔ اچھا وہ لہائی بازار ہے، اس کو جو ہے وہ، کیونکہ میں سیالکوٹ سے بلانگ کرتا ہوں اور وہاں پر یہ جو مرزا قادیانی رہتا تھا وہاں پر ابھی تک ایک اسی دور کا بورڈ لگا ہوا ہے جب ان کو مرزائیوں کو کافر قرار دیا ہوا تھا نا۔ پکچر میں ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا ہوں، وہاں پر پورے روڈ پہ کہیں مرزائیوں کے بارے میں نہیں لکھا، لیکن اس دکان پہ جہاں پہ مرزا رہتا تھا وہاں پر
صرف ایک ہی بورڈ لکھا ہوا ہے اور وہاں پر کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ مرزا غلام قادیانی جھوٹا نبی تھا اور اس کے ماننے والے سب کافر ہیں، اور آج تک جو ہے وہ ختم نبوت کے جو تنظیمیں ہیں انہوں نے اس بورڈ کو نہ ہٹانے کی ضرورت ہے، کسی میں جرت ہے۔ اور دوسری لیٹسٹ جو میرے پاس مرزا غلام قادیانی کے گھر کے اندر کی ویڈیوز وہ بھی میرے پاس موجود ہے، اور میں گائے بگائے دکھا بھی چکا ہوں، اور اگر آپ چاہتے ہیں تو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں سر دکھا کیونکہ دو۔ ایک سیکنڈ یہ دیکھیں جی، یہ لیٹسٹ جو ہے وہ مرزا غلام قادیانی کے گھر کی پکچر ویڈیوز ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں۔ اچھا، یہاں پر ایک اور میں بات آپ کو بتاؤں کہ یہاں پر کیونکہ میں اس علاقے میں رہتا ہوں، یہ مرزا غلام قادیانی کی چارپائی، ٹھیک ہے، اس گھر میں ابھی جو بسیرا ہے وہ کتے اور بلیوں کا ہے، لیکن سیالوی صاحب، ڈاکٹر صاحب، جس علاقے میں یہ گھر ہے وہاں پر اگر یہ شخص اس گھر کو کرائے پہ دیتا تو کم سے کم 25 سے 30 ہزار روپیہ، یہ میں کم سے کم بتا رہا ہوں، 25 سے 30 ہزار روپیہ کرایہ منتھلی آ سکتا تھا، لیکن اس گھر کو مرزائیوں نے میوزیم بنانے کی کوشش کی، لیکن جو مسلمان ہیں وہاں پر انہوں نے اس کو جلانے کی بھی کوشش کی، لیکن آج تک اس گھر میں کبھی کوئی بسیرا نہیں ہوا، ٹھیک ہے۔ تو بات کرنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ جس جگہ پر مرزا غلام قادیانی نے قدم رکھا وہ کبھی آباد نہیں ہوا پاکستان میں۔ جی یہ دیکھیں جی، میں پڑھتا ہوں، آپ سنیں کیا لکھا ہوا ہے مرزا قادیانی کے بارے میں۔ لکھا ہے کہ مرزا used to wrap a shawl over himself and would cover his head with it, leaving just enough space to see through۔ کہتا ہے مرزا اپنے اوپر شال لپیٹتا تھا اور اتنی لپیٹتا تھا کہ صرف آنکھوں سے دیکھنے کی جگہ باقی رہتی تھی، پورا منہ چھپا لیتا تھا۔ چور تھا نا، ڈاکو، پولیس کو مطلوب تھا، ٹھیک ہے۔ میں دوبارہ پڑھتا ہوں، مرزا used to wrap a shawl over himself and would cover his head with it, leaving just enough space to see through. My father used to tell me that he would take his shawl off only after entering the house۔ کہتا ہے کہ یہ کوئی مائی صاحبہ کا بیان وہ بتا رہا ہے، کہتا ہے کہ وہ مرزا گھر میں داخل ہونے کے بعد شال اتارتا تھا۔ ایک اور بات نوٹ کریں، اسی آرٹیکل میں لکھا ہے کہ جب وہ گھر میں داخل ہوتا تھا اس کمرے میں تو وہ دروازے کی طرف منہ دیکھ کے دروازہ نہیں بند کرتا تھا، وہ دوسری طرف دیکھتا تھا اور ہاتھ پیچھے کر کے دروازہ بند کرتا تھا، کہیں کوئی چہرہ نہ دیکھ لے۔ چوکھا سونا ہے نا۔ اچھا، یہ آپ لیونگ جسٹ پڑھ رہے ہیں، لیونگ انف لکھا ہوا میرے پاس۔ ہاں نہیں، وہ ہاں لیونگ انف اسپیس ٹو سی تھرو، ہاں ٹھیک ہے۔ اس نے تو صاحب بھی لکھا ہوا ہے، میں اسے صاحب نہیں کہتا کبھی۔ مرزا used to wrap a shawl over himself and would cover his head with it, leaving enough space to see through۔ مطلب میں خود کہہ رہا ہوں کہ just enough انگریزی میں آپ کہیں گے کہ اس کا مطلب ہے کہ صرف اتنی جگہ چھوڑتا تھا کہ آنکھ سے کچھ نظر آ سکے، چہرہ چھپا ہوتا تھا۔ پنجابی میں اسے مڈاسا کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب، مڈاسا جو بھی کہتے ہیں، چور، ڈاکو، مجرم، ہاں ڈاکو جو پہنتے ہیں اسے مڈاسا کہتے ہیں، وہ مارتا تھا۔ اور یہ کنڈی، وہ جو ٹچکنی نہیں ہوتی تھی، وہ دوسری جو سنگل والی کنڈی ہوتی تھی وہ لگاتا تھا۔ اور یہاں پر لکھا ہے کہ مرزا عدالت میں ریڈر تھا۔ دیکھیں، ریڈر کی ایک شرط ہے، ریڈر وکیل ہوتا ہے، اس زمانے میں بھی قانون کا ماہر شخص ریڈر ہوتا تھا۔ یہ اتنے جھوٹے ہیں مرزائی، لعنت ہو ان پر، یہ کبھی سچ بولتے ہی نہیں ہے۔ ریڈر جو ہے وہ ایک بہت بڑا افسر کو ریڈر کہا جاتا ہے کورٹ میں۔
یہاں پر اس کارڈ پر لکھا ہوا ہے کہ آفس اردلی، مرزا اردلی تھا وہاں پر. ایک کتاب میں یہ بھی لکھا ہوا ہے نا، رنر بوائے کے طور پہ بھی لکھا ہوا ہے اس کا، وہ ہاں نہیں وہ میرے پاس وہ بھی ریفرنس ہے، رنر بوائے. رنر بوائے جو ہوتا ہے وہ جو وہ اس چپڑاسی کے ہوتا ہے. اپوائنٹمنٹ لیٹر پر جو لسٹ لگی ہوئی ہے نا، میرے پاس ایک لسٹ ہے، وہاں پر اس کا نام غلام سوندی آقا غلام احمد لکھا ہوا ہے. اس نے سیالکوٹ جا کر پولیس سے بچنے کے لیے اپنا آبائی نام غلام سوندی بدل کر غلام احمد کر لیا. اور امام دین کہتا ہے کہ اس نے دو کام کیے، کہ غلام سوندی کو غلام احمد کر لیا تاکہ پولیس کو دھوکہ لگے کہ یہ تو مسلمان ہے، وہ تو کسی چوڑے کو ڈھونڈ رہے ہیں، خاکروب خاندان کا سوندی ڈھونڈ رہے ہیں. اور یہاں پر آپ کو بہت انکشافات ملیں گے. یہ جو آرٹیکل آپ نے سیالوی صاحب کھولا ہے، آپ اسے ضرور پڑھیں، یہ بڑا illuminating آرٹیکل ہے. ٹھیک ہے. ہاں جی، اس میں یہ لکھا ہے کہ وہ دروازہ بند کرتے بھی دروازے کی طرف نہیں دیکھتا تھا، اس کو اتنا خطرہ تھا کہ پولیس نہ پکڑ لے. اور یہاں پہ لکھا، اب کوئی آپ بتائیں مجھے، شریف آدمی، اسلام اس کی اجازت دیتا ہے کہ آپ منڈاسا باندھ کے گھومیں اور کسی کو چہرہ نہ دکھائیں اور پھر دروازہ بند کرتے ہوئے بھی اتنے خوف زدہ ہوں کہ ہاتھ پیچھے کر کے دروازہ بند کریں تاکہ کوئی چہرہ نہ دیکھ لے دروازہ بند کرتے ہوئے؟ یہ ذہنی مرض کی علامت ہے نا، خوف کی انتہا اس کو کہتے ہیں. اب مرزائی ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ دیکھو جی، یہ ہم ایسے شخص کو جس کے مطلب ہم نے بہت تحقیق کی ہے اس آدمی پر، یہ تو آدمی ایک ٹکے کا آدمی نہیں ہے. جی اور کوئی ساتھی کوئی بات کرنا چاہتا ہے؟ جی ڈاکٹر صاحب، اتنا سر بزدل آدمی کیا نبی چلے ہو کریں سکتا ہے؟ کریں. جی اونچا بولیں، نیچے محمد اونچا بولیں، بات سمجھ نہیں آئی آپ کی. جی میں ڈاکٹر صاحب سے بات کر رہا تھا، اتنا بزدل آدمی بھی کہ نبی ہو سکتا ہے؟ اس وقت یہ لاش سے ملاقات نہیں ہوئی تھی. سر ایک گلہ ہے مجھے کہ یہاں پر ایک ٹک ٹاک پر نا ایک چینل بھی بنا ہوا ہے احمدیہ مسلم کے نام سے، تو یہاں پر ماشاءاللہ اتنے پڑھے لکھے بندے ہیں، وہاں پر جا کے کیوں نہیں ان میں سے کوئی ڈیبیٹ کرتا؟ میرے پاس تو پھر بھی اتنا علم نہیں ہے، آتے جاتے رہتے ہیں، میں دیکھتا رہتا ہوں، کہیں تو معاذ اللہ اتنی گستاخیاں کرتے ہیں نبی علیہ السلام کی، میں سب کو سکپ کرتا جاتا ہوں، بلاک بھی کرتا جاتا ہوں، لیکن کم از کم جو نالج رکھنے والے بندے ہیں انہیں تو کرنا چاہیے نا ڈیبیٹ وغیرہ. جی جاتے ہیں وہاں، اب ہر وقت تو ظاہر ہے نہیں بندہ کوئی موجود ہوتا، لیکن وہاں بھی جاتے ہیں، لیکن ان کا یہ دھوکہ ہوتا ہے کہ میوٹ کر دیتے ہیں، اپنی بات کرتے ہیں، ہماری نہیں سنتے، اس طرح وہ کرتے ہیں. بہرحال علامہ سید ظفر اللہ شاہ صاحب جاتے ہیں، اور بھی ساتھی ہیں جو وہاں جا کر بات کرتے ہیں، ان کو جواب دیتے ہیں، ان کے جھوٹ بے نقاب کرتے ہیں. جی سید صاحب آپ نے بات کر لی اور کوئی بات ہاں کرنا جی ہاں جی، نہیں میں نے آپ نے وہ آرٹیکل پوچھا تھا، میں نے آپ نے تو خود نکال لیا، اب آپ اسے ضرور پڑھیں پلیز. بالکل میں نے نکال لیا ہے. سیلوی صاحب آپ سے ریکویسٹ کرنی ہے کہ آپ جو ہے نا وہ دید حق بھی ڈاؤن لوڈ کر لیں. بشیر احمد صاحب جو ہے، ڈاکٹر صاحب کیا ہے ویب سائٹ؟ دید حق مجھے بھیجی تھی ڈاکٹر صاحب نے، میرے خیال میں بھیجی تھی، لیکن وہ پتہ تھوڑا اس کا وہ ہیوی ہے، جب وہ میں اس کو ای میل پر کرتا ہوں تو وہ جاتی نہیں ہے، تو میں چاہتا تھا میں آئی پیڈ میں اسے ڈاؤن لوڈ کر لوں، تو اس وجہ ابھی سے کر لیں. آپ کو میں بتاتا ہوں، آپ آئی پیڈ پر لکھیں DID اسپیس E اسپیس HAQ حق، پھر ایک لفظ لکھیں احمدیہ فیکٹ چیک بلاگ، اور آپ کو ایک پیج کھل جائے گا، اس کی اوپر والی دوسری لائن میں ڈاؤن لوڈ کا لنک ہے. 2 منٹ لگیں گے، 50 صفحے کی 45 صفحے کی کتاب ہے، آپ ڈاؤن لوڈ کریں. اس میں مرزا خاندان کے اصل عقائد درج ہے. اچھا، DEED آگے E
हाँ स्पेस दे के ई लिखे, हक HAQ हक, जी, और आगे अहमदिया AHMADYYIA, अहमदिया, फैक्ट FACT फैक्ट, एक ही लफ्ज लिखना है ये, अहमदिया फैक्ट चेक ब्लॉग। अच्छा, तो आप इसको करें, अभी आपके आईपैड पर आ जाएगी, 2 अच्छा मिनट। जी। भाई मिर्जा इमामुद्दीन इमामुद्दीन, बिल्कुल, रईस कादियान और पेशवा बाल्मिक, रूहानी पेशवा बाल्मिक लोगों का। अच्छा, ये आगे है मिर्जा इमामुद्दीन। कौन सा, कहाँ आपने कहा डाउनलोड होगा? देखिए मैं भी आपके साथ गूगल दूसरी लाइन में, मैं आपके साथ, मुझे गूगल करने दें ताकि मैं आपको बताऊं बिल्कुल ठीक से। ये आपने DED लिखा है, मैं DID लिखा करता हूं। ये इमामुद्दीन वही ऐसा अपना सियालवी साहब जिसके साथ इसने पेंशन चोरी की, चाहे कि बिल्कुल, हाँ और ये इसके देखें, चाचे का बेटा है। एक मिनट, अब सियालवी साहब वो जो लिंक आया उसमें DID लिखा हुआ है, DEED नहीं या लिखा। बिल्कुल DID लिखा, दीदे हक, हाँ, दीदे हक साइटिंग ऑफ गॉड या बाय मिर्जा इमामुद्दीन, आप इस पर क्लिक कर दें एक दफा। जी, क्लिक कर दिया। हाँ जी, अब आपको एक पेज खुल गया जिस पर लिखा है दीदे हक बाय मिर्जा इमामुद्दीन कजन ऑफ MGA। जी जी, ऊपर इंट्रो लिखा हुआ है, तो हाँ, इंट्रो में आप जहाँ तस्वीर लगी है ना सफ़े की, हाँ, उससे ऊपर वाली लाइन से एक लाइन और वहाँ लिखा है फ्री डाउनलोड। फ्री, जहाँ पर सफ़े की तस्वीर है उसके ऊपर लिखा है फ्री डाउनलोड, एक लाइन छोड़ जी, दीदे हक लाल बेग। हाँ, लाल बेग, दीदे हक इमामुद्दीन लाल बेग, इसको क्लिक करें आप। हो गई है, डाउनलोड हुई है कि नहीं? जी हो गई है, देख लें, आपको कहा था 1 मिनट भी नहीं लगेगा, हम आपको डाउनलोड इसको करा सेव देंगे। कर लेता हूँ। आप इसको पढ़ना जरूर। ठीक है। ये मेरे पास 2 काफरों की कहानी भी है। डॉक्टर साहब वो भी करा दे, स्क्रिप्ट 2 ठीक काफरों की नहीं। कहानी भी करा दे। नहीं, एक दफा उसका ताकि- स्क्रिप्ट ठीक होने को दिया हुआ है ना भाई, पढ़ा नहीं जा रहा। ठीक है डॉक्टर साहब, ठीक है। तो बात यह है कि इसमें मिर्जा खानदान के अब्बाई मजहब के जो है, इमामुद्दीन से पहले रूहानी पेशवा गुलाम महिउद्दीन था, उसके मरने के बाद इमामुद्दीन बना। और इमामुद्दीन ने लिखा है कि उसके बुजुर्ग बाल्मिक और लाल बेग साहब हैं। और इमामुद्दीन ने लिखा है कि उसके कबीले के बाज लोग अपनी बेवकूफ़ी, नाअक्ली और कम फहमी की बिना पर, कोई मुसलमान हो गया होने का ढोंग रचाता है, कोई सिख, कोई ईसाई होने का। कहता है इनकी सजा ये है कि बाल्मिक छोड़ने की वजह से सारे लोग इसे चूड़ा कहते हैं। और फिर आपके पास एक रेफरेंस होगा, ये खजाइन की जिल्द 15 है, सफ़ा नंबर 279 और 280 में मिर्जे ने लिखा है कोई एक पैदाइशी चूड़ा भंगी हो, लोगों का पखाना उठाता हो। आपने वो रेफरेंस तो पढ़ा होगा आपने? जी तो जी बिल्कुल, ये सब उसकी जाती कहानी है। मिर्जे ये इतना गिल्टी कॉन्शियस है कि उसने एक एक हरफ सच लिखा है, उसकी बैकग्राउंड वही है, चोर भी वो है, डाकू भी वो है, चूड़ा भी वो है, गंदगी उठाने वाला भी वो है, और इस खानदान का काम भी वो है। फिर इन्होंने इतने गिल्टी कॉन्शियस हैं, इन्होंने सीरतुल महदी में लिखा है कि इसकी माँ उसे एक दरगाह पर ले गई जहाँ पर 10 बार मन्नत बांधते थे और इस वजह से 10 बंदी कहलाया। मैंने सारे कदीमा के लोगों को 50 पाउंड दिए इंडिया में। अच्छा, और उन्होंने मुझे एक ईमेल भेजी है, ऐसी कोई दरगाह 200 मील के एरिया में नहीं है कादियान के, और ना कभी थी पिछले 200 बरस में। इतने झूठे हैं ये लोग, मुफ्त के पैसे मेरे खर्च करवाते हैं ये। और उसके बाद वो लिखता है कि ये 10 बंदी बिगड़ते बिगड़ते सोंधी हो गया। कहते हैं अगर तुम कभी सुनो कि मिर्जे को गुलाम सोंधी कहते थे तो घबराना मत,
वो गुलाम सोंदी था। ठीक है। नहीं देखें, ये कादियानियत एक झूठ ऐसे लोगों ने बोला है जिनमें अकल से पैदल लोग हैं। ईमान से झूठ बोलने के लिए भी अकल चाहिए होती है सियालवी साहब। ये वो नकल रहा अकल बायद, जी तो नकल करना, मसीह मऊद बनना, महदी बनना, नकली, तो उसके लिए भी अकल चाहिए। नहीं सियालवी साहब, प्रॉब्लम देखें ना, प्रॉब्लम क्या है। हमने बाहर खड़े होकर तहकीक की है, हमने इसकी किताबों पर इन्हिसार नहीं किया सारा, हालांकि हम इसकी एक एक किताब जानते हैं। बात यह है कि अगर आप देखें, जो शख्स मसीह होने का दावा कर रहा है वो पैदाइशी काफिर है, एक खाकरोब बाल्मे खानदान से ताल्लुक रखता है, और जो 1861 में इसकी असल उम्र 21 बरस थी, कादियानियों के मुताबिक इसकी उम्र 26 बरस थी जब इसने चोरी की। देखें तो आप 26 बरस तक हमें कादियान में एक भी मस्जिद का पता नहीं मिलता, और कादियान में जो पहली मस्जिद नुमाम मिर्चवाड़े का पता मिलता है वो 1876 अक्टूबर के महीने में मिलता है, जब 1876 जून के महीने में वो मर गया गुलाम मुर्तजा। तो फिर उसकी कब्र के करीब इसने एक कमरा खड़ा करवाया और उसको इसने अल अक्सा का नाम दिया। उससे पहले कादियान में मस्जिद नाम का कोई चीज नहीं थी, क्योंकि कादियान जो है खाकरोबों के कबीले की अमाजगा थी। और मिर्ज़े कादियानी का जो 6 मरले का घर था शुरू का, उसका एड्रेस आप नोट करें। उसका एड्रेस है, मेरे पास उसका सबूत है उसके एड्रेस का। किसी ने लिखा गुलाम मुर्तजा मोहल्ला खाकरोबा, कादियां मांझीपुरा। ठीक है। देखें ये एड्रेस का मेरे पास सबूत मौजूद है। गुलाम मुर्तजा, मिर्जा गुलाम मुर्तजा, मोहल्ला खाकरोबा, कादियां मांझीपुरा। देखें, हाँ जी, पहले जो दाग जाती थी ना अपने सियालवी साहब, वो मोहल्ले गिने जाते थे, हाजी वाला मोहल्ला, ऐसे जी मोहल्लों के बिल्कुल साथ। बिल्कुल पता है मुझे भी, ये जी सर। इसी तरह था। या और देखें मैं आपको एक और सबूत दूं, मकतूबात अहमद में जब ये दिल्ली शादी करने जा रहा था तो कहते हैं इसने टांगा किराए पर लिया और थोड़ी दूर जाकर खाकरोबों के मोहल्ले में रोक दिया, और वहां से इसने हामिद अली को उठाया, और वहां से आगे चलकर इसने मल्लावा मल को उठाया। इसकी शादी में 4 आदमी थे, इस्माइल बेग, मलावा मल और हामिद अली, और ये चौथा इनमें मिर्जा गुलाम कादियानी था। ये देखें जी, नबी जा रहा है एक हिंदू को अपना शरवाला बना के, और हामिद अली रास्ते में कहता है कि भाई साहब मैं बुरा ना मनो तो एक गल पूछ ला। तो मिर्जे ने क्या पूछ, कहता है जी मैं तो आपको दुआइयां बना के देता रहा हूं नामर्दनी की, ये आप शादी कैसे। तो मिर्जे ने जवाब दिया, भाई अल्लाह कहता है और मैं चलता। कहना है तो मैं नामर्द ठीक की, पर उनकी करा। ये वाकया नवंबर 84 का है, 1884 का है। बिल्कुल 1884 जी। फिर आगे जाकर ये भी कहता है ना कि वो रात जब गुजारी तो कहता है हामिद कि मैं पूरी रात दुआएं करता रहा कि अल्लाह ताला करम फरमाए। कहता है उन्होंने दोबारा पीरियड शुरू हो गए। सुबह जब मिर्जा साहब आए तो उन्होंने कहा अल्लाह ताला कितना मेहरबान है कि उसने मेरी वो रख ली इज्जत कि उसे रात दोबारा पीरियड हो गए हैं। नहीं सियालवी साहब, बात ये नहीं होगी, बात तो समझ में आने वाली है। कहता है 100 मरतबा पेशाब आता था, दर्जन मरतबा खाना आता था, लड़की के करीब गया होगा, उसने कहा होगा कि यार मेनू हाथ ना लाएं। चलो जो भी था, हम तो वो कहते हैं जो कुछ उन्होंने लिखा है वही बात करते हैं। तो बिल्कुल है कि मैं इस पर ये सवाल उठाता हूँ कि वो हामिद अली कहता है कि मुझे बैठक में ठहराया गया, यानी घर में पर्दा था। एक तरफ तो ये पर्दे का इतना इस्तेमाल है कि बैठक में ठहराया गया है, और दूसरी तरफ
इतनी बेपर्दगी है कि सुबह आकर बता देता है कि रात क्या हुआ। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बंदे को बदतरीन करार दिया जो लोगों को अपने और मियाँ बीवी के ताल्लुकात जो हैं उनके बारे में बताए। बीवी अपना सब कुछ उसके लिए खोल देती है और वो सुबह जाकर लोगों में ऐलान करता फिरता है। तो मिर्ज़ा कादियानी ने बिल्कुल वही काम किया जिसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदतरीन लोगों का काम फरमाया। हाँ जी, आपकी बात 100%। जान की अमान फिर आए हैं। जी सैयद साहब, अगर सैयद साहब इजाज़त देते हैं, क्योंकि सैयद साहब मुझसे बात नहीं करते, तो सैयद साहब ने फतवा दिया हुआ है कि शायद जो है ना मैं कादियानी हूँ छुपा हुआ, बल्कि शायद ज़ाहिरी तौर पे कादियानी हूँ, क्योंकि इनके पास फतवों की मशीन है। तो सैयद साहब अगर आप इजाज़त देते हैं तो आपसे एक सवाल कर सकता हूँ, जो अभी आपने यहाँ पे जो आपने अपने इल्मी बात की है आपने। जी मुझसे सवाल कर ले, मैं जवाब देता हूँ तेरा। यार बहू जी, आपको तेरी औकात नहीं है ना, ओ पप्पू तेरी औकात नहीं है, तू अपने माँ बाप का नाफरमान है, अपने माँ बाप का नाफरमान है, इसलिए तेरी औकात नहीं है कि डॉक्टर सैयद होली स्पिरिट तेरे सवाल का जवाब दे। मैं बात का जवाब देता हूँ, मुझसे बात कर। सैयद साहब अच्छा चले, अगर सैयद साहब कह देते हैं कि आप जवाब देंगे तो मैं आपसे कर लूंगा। नहीं, मैं पूछ रहा हूँ ना, मैं कह रहा हूँ उनकी खामोशी बता रही है कि वो जवाब नहीं देना चाहते, तो आप उनसे जवाब ले लें बाबूजी से। सैयद साहब, खामोशी तो नीम रजामंदी होती है, बचपन से यही सुना हुआ है। नहीं, वो नहीं ना बोल रहे आपके सामने। आपने खुद कहा कि वो मेरे साथ बात नहीं करते, तो बोल ही नहीं रहे। देखिए सैयद साहब, बात पता है क्या है, इंसान जो कहते हैं ना आजमाए हुए को बार बार नहीं आजमाया जाता है। जो सैयद साहब शाह साहब है ना, इन्होंने आमिर नज़ीर साहब है, उनके बारे में एक बात की थी पहले कि मिर्ज़ा साहब को कभी किसी बुजुर्ग हमारे ने नहीं लिखा, या हमारे कौमी असम्बली में भी मिर्ज़ा साहब को मिर्ज़ा साहब कह के किसी ने नहीं पुकारा। इन्होंने तो सैयद साहब ने, होली स्पिरिट साहब ने तो फतवे भी दिए थे आमिर नज़ीर कादियानी है बला बला बला। तो जब आमिर नज़ीर ने या पीर अस्कानी ने वो अच्छा जी अपना सैयद साहब इसको नीचे उतार दे, ये शातम आदमी है सर, ये इंसाफ ही करेगा। आपने जो सवाल करना था वो करना। तो अभी जो बात हुई है आमिर नज़ीर साहब का किसी का जहाँ जिक्र न करें, वो मौजूद हूँ तो फिर तू अपनी सवाल कर, तेरी बीवी की तलाक हुई है या नहीं हुई है? तूने फ्रॉड किया है फूड स्टैम्प लेने के लिए, वेलफेयर देने के लिए, तू उसका सवाल पूछ ले, क्या तेरी तलाक हुई और तूने उसका खुला कराया, क्या वो खुला हुआ या नहीं हुआ? तू उसका सवाल पूछ ले, मैं जवाब देता हूँ। नहीं बुगालीबाजी नहीं, मैं जो बता रहा हूँ, डॉक्टर हॉस्पिटल साहब आपसे बात नहीं करेंगे और वो किसी भी बात का जवाब नहीं देंगे। मैं तेरा जवाब देता हूँ कि तूने वेलफेयर लेने के लिए अपनी बीवी को तलाक दी है, और सिद्धू साहब ने कल कसम उठा के बताया कि तूने तलाक दी है और उसका खुला कराया है। ये सिद्धू साहब ने कल कसम उठा के, रोजे से कसम उठा के कहा कि ये तू वो बंदा शख्सियत सिर्फ और सिर्फ बात को डिवर्ट करने आया है। चलो इसको नीचे उतार दो, सैयालवी साहब नीचे उतार दो, इसको शातम को नीचे उतार दो। इसको नीचे उतारे। साहब मेरा सवाल तो इन भाइयों ने लिया नहीं, इनको तो पहले ही पप्पू मैं मेरी ब्राड पे आके ना मेरी ब्राड पे उत्ते आके सवाल कर ले। आई प्रॉमिस आई विल आंसर यू, आई विल आंसर यू, आई प्रॉमिस यू मेरी ब्राड पे आके। अच्छा सुने, वैसे भी हमारा टाइम हो गया है, अभी 2 घंटे हो गए हैं, तो मैं 11 बजे से चंद मिनट पहले शुरू करता हूँ ताकि नमाज 1 बजे हम जमात के साथ अदा कर सकें। तो अभी 12:45 बज रहे हैं, तो मैं इसी पर इजाज़त चाहूँगा तमाम दोस्तों का जिन्होंने शिरकत की, बिलखुसूस हमारे सैयद होली स्पिरिट साहिब, बाऊजी, उसके अलावा जाहिद साहब, तमाम साथियों का शुक्रिया जिन्होंने डबल टैप किया, लाइक किया, उनका भी शुक्रिया। अल्लाह सुब्हानो व तआला उन्हें भी अजर अजीम अता फरमाए। तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला कल फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम पप्पू, शायद ही ब्राड से आ जा, तेरा सवाल होते जवाब दे देने, शायद ही ब्राड से आ जा, शायद ही ब्राड